یا لی مدد. ہم کچھ تسبیح کرتے ہیں، ہر تسبیح کو ہم سمجھ کے کریں گے تاکہ مولا ہمیں ہمت دے. ایک تسبیح ہے الحی کی، جو اس کتاب میں پہلی تسبیح ہے. الحی کا مطلب ہے وہ جو زندہ ہے. یہ کہاں سے آئی یہ تسبیح؟ دو جگہ سے ہے زندہ اور حینا ربنا بالسلام، کہ تمہیں زندہ کر اور سلامتی کے گھر میں داخل کر. یہ سے تسبیح آئی. ہم اس تسبیح کو کرتے ہیں اس یقین کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ مولا ہمیں زندہ کرے. کس طرح سے زندہ کرے؟ کہ ہمارے اندر روحوں کا سمندر ہے، ہر روح جاگ جائے اور ہماری مددگار ہو جائے. ٹھیک ہے نا؟ الحی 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 الحی. الحی کون ہے؟ الحی ہمارا مولا ہے، جو ہمیشہ سے حیات ہے، جو ہمیشہ سے قائم ہے، جو ہمیشہ سے زندہ ہے. ہم ہیں جو مردہ نما زندہ ہے. اس مردگی کو نکالنا چاہتے ہیں تو ہم دل سے، شوق سے، عشق سے، گریہ زاری سے اپنے مولا کو پکارتے ہیں جو ہمیشہ حیات ہے، کیونکہ ہم بھی ایسی حیاتی چاہتے ہیں. الحی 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 الحی. تمام بولیں، دھیمی آواز میں بولیں، دل سے بولیں، لیکن ساتھ ہو جائے. میری روح میں یہ طاقت نہیں ہے کہ میں مولا کو بلا سکوں، لیکن آپ تمام کی پاک روحوں کا ساتھ ہوگا تو مولا ہم تمام پہ راضی ہوں گے اور ہمیں حیاتی بخشیں گے. تو تمام بہنیں میرے ساتھ ہو جائیں، دھیمی آواز میں بولیں، کیونکہ ہمیں چیخنا نہیں ہے، چلانا نہیں ہے، مولا کو عشق سے پکارنا ہے، دل سے پکارنا ہے. تو ہم دل سے آنکھیں بند کر کے مولا کو عشق سے، گریہ وزاری سے پکاریں گے، کیونکہ جانتے ہیں ہم اپنے گریبان میں ہم کیسے مردہ ہیں. ہمارا مولا حیات ہے، اس سے زندگی مانگ رہے ہیں ہم، تاکہ ہم مولا کے اندر ایک ہو جائیں، فنا فی الامام ہو جائیں. تو آئیں ہم تمام مل کے مولا کو پکارے دھیمی آواز میں، لیکن ہر کوئی زبان سے اس لفظ کو محبت سے، عشق سے، گریہ وزاری سے ادا کرے. الحی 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 یا مولا، یا مولا دیکھ ہمارے دل کتنے سخت ہوئے ہیں مولا. گریہ زاری نہیں ہو رہی مولا، دل نرم نہیں ہو رہا ہے مولا. اور ہم جانتے ہیں کہ جب دل سخت ہوتا ہے اس کی وجہ ہوتی ہے قساوت، قلبی قساوت، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل کے اندر گناہوں کا بوجھ ہے، ہمارے دل کے اندر حسد ہے،
कीना है, झूठ है। लोगों के फैसले करते हैं मौला जैसे कि हम खुदा हों। लोगों को जज करते हैं, अपने सोच में जज करते हैं कि ये ईमानी है और ये बेईमान है मौला। हम इतने नादान हैं मौला। मौला हमें माफ़ करना, मौला हमें माफ़ करना। हम नादान हैं, नहीं जानते हैं कि इस कसावत की वजह से तू दूर है मौला। दिल जो तेरे रहने का घर है मौला, इस घर के अंदर तू कैसे आएगा अगर नापाकी होगी मौला। उस घर के अंदर जहाँ गंदगी होती है वहाँ मक्खियाँ ही आती हैं मौला, अच्छे लोग नहीं आते हैं मौला। या मौला हम अपने दिल को साफ़ करना चाहते हैं मौला, और दिल की सफाई गिरियाज़ारी से होती है मौला। या मौला हमें गिरियाज़ारी दे मौला, तेरे इश्क के आंसू दे मौला कि हम इस गंदे दिल को साफ़ कर सके मौला। हम चाहते तो बहुत है मौला कि तू हमारे दिल में आ मौला, लेकिन तू आता नहीं है। इसकी वजह यह कि हम नादान हैं मौला। हमें एहसास नहीं है कि हमने कितनी गंदगी दिल के अंदर भर रखी है मौला। या मौला मेहरबान, हम तुझे पुकारते हैं मौला, इश्क से पुकारते हैं मौला। एक बहुत खूबसूरत तस्बीह है, उसको करते हैं आज। ये तस्बीह है नूर इश्क। या मौला तू नूर का इश्क दे मुझे। क्या? तू मुझे नूर का इश्क दे, नार इश्क। तू मुझे इश्क की आग दे मौला, सोज इश्क। तो इश्क का दर्द दे मौला, मीठा दर्द, साज इश्क। तो इश्क का साज, म्यूज़िक दे। नूर को हम तमाम जानते हैं कि वो नूर जो मौला के अंदर है, उसका ख़तरा हमारे अंदर है, उसका इश्क चाहिए। नार इश्क, ये उस आग की बात हो रही है जिस आग में इब्राहिम को डाल दिया गया था। हज़रत इब्राहिम को आग में ज़िंदा डाल दिया गया था, और आप जानते हैं वो आग गुले गुलजार हो गई क्योंकि वो मौला के आशिक थे। ऐसी आग दे मौला कि हमारे अंदर सिर्फ तेरा इश्क हो, सोज इश्क। हर वक्त एक मीठा दर्द, हर वक्त तेरी याद, मीठी चुभन। जैसे एक माशूक जब दुनिया में किसी से मोहब्बत होती है, वो हमेशा अपने माशूक को याद करता है। अगर आप इजाज़त दें, यूसुफ और ज़ुलेखा की कहानी। ज़ुलेखा जो थी वो यूसुफ की ऐसी आशिक थी, यूसुफ के इल्म की ऐसी आशिक थी। वो आपको पता है ना, दुनिया में हमने तमाम ने मोहब्बत की है। हमारी उम्र जब थी, दुनिया में जिससे भी मोहब्बत की, शौहर की मोहब्बत, औलाद की मोहब्बत, तो हर वक्त ख्याल रहता है कि वो क्या कर रहा होगा, वो कैसा होगा। उसके रंग में हम अपने आप को रंग देते हैं। ऐसा हमें मौला के इश्क में अपने आप को रंगना है, उसकी फरमान बरदारी में उसके इश्क को रंगना है। चूँकि हमें इश्क नहीं है मौला से, ऐसा इश्क नहीं है जैसे दुनिया में हमने किया है, हम सीखना चाह रहे हैं, तो हम कुरान के अंदर जो रोल मॉडल्स हैं उनकी बातें करते हैं। ज़ुलेखा का जिक्र कुरान में है, जो यूसुफ की बहुत आशिक थी, यूसुफ के इल्म की। यूसुफ अपने ज़माने के इमाम और पैगंबर थे। तो वो क्या कहती है अपने शायरी में, सुन लीजिएगा आप, ये किताब में है तो आप पढ़िएगा बाद में। ज़ुलेखा के लिए हर चीज़ यूसुफ का नाम था। सुनिए, ज़ुलेखा के लिए हर चीज़ यूसुफ का नाम था। अजवाइन के बीज से लेकर मिस्बर लकड़ी तक, घर के काम करती थी। अजवाइन के बीज से लेकर मिस्बर लकड़ी तक उनसे इतना इश्क करती थी कि उनका नाम अपनी बातों में कई तरीकों से छुपाती थी, जिनके अंदरूनी माने वही जानती थी। क्या कहती है? जब वो कहती मोम आग की कुर्बत से पिघल चुका है, मोम आग की कुर्बत से पिघल चुका है, जबकि मतलब होता मेरी जानान मेरी चाहत कर रहा है, मेरा जानान मेरी चाहत कर रहा है। या अगर वो कहती देखो चांद ऊपर है या बेद, दरख्त पर नए पत्ते लग गए हैं, जब भी वो अपने माशूकी की बात करती थी। या कहती ये शाखें कब कपा रही हैं, ये शाखें कब कपा रही हैं, धनिया के बीजों को आग लग गई है, गुलाब के फूल खिल रहे हैं, बादशाह का मिजाज आज अच्छा है, क्या ये खुशकिस्मती नहीं है?
फर्नीचर को धूल धप्पा की ज़रूरत है, फर्नीचर को धूल धप्पा की ज़रूरत है। अपनी ही बात कर रही थी, वो अपने इश्क की बात कर रही थी, लेकिन वो घर के काम कर रही थी। पानी का जग यहाँ पर है, पानी का जग यहाँ पर है, गौर कीजिएगा। अब तकरीबन दिन चढ़ चुका है, अब तकरीबन दिन चढ़ चुका है। ये सब्जियां बेऐब हैं, रोटी में नमक कम है, रोटी में नमक कम है। ऐसा लगता है कि बादल हवा की मुखालिफत सिमट जा रहे हैं, ऐसा लगता है कि बादल हवा की मुखालिफ सिमट जा रहे हैं। मेरे सर में दर्द है, या मेरा सर दर्द अब बेहतर है। अगर कोई शिकायत करती, अगर कोई शिकायत करती तो उसकी जुदाई की बात होती, अगर कोई शिकायत करती तो उसकी जुदाई की बात होती। जब भूखी होती वो इनके लिए दवा होते। ये एक दोस्त ही कर सकता है, ये एक दोस्त ही कर सकता है। ठंड में वो इनके लिए फर्द है। नफसानी लोग अक्सर पाकीज़ा नामों का जिक्र करते हैं, नफसानी लोग अक्सर पाकीज़ा नामों का जिक्र करते हैं, लेकिन ये नाम उनके काम नहीं आते। नफसानी लोग अक्सर पाकीज़ा नामों का जिक्र करते हैं, लेकिन ये नाम उनके लिए काम नहीं करते। ईसा ने जो माजिज़ा किया खुदा का नाम होने का, ईसा ने जो माजिज़ा किया खुदा का नाम होने का, वही माजिज़ा जुलेखा ने पाया यूसुफ के नाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये इश्क है। हम क्या जाने इश्क क्या होता है। ऐसा इश्क हो तो हर लम्हा हम उसी के इश्क की बातें, फिर आप सब्ज़ी काट रहे हैं, डस्टिंग कर रहे हैं, पानी की बात कर रहे हैं, आप सिर्फ उसी के नाम की बात कर रहे हैं। तो इसको कहते हैं इश्क, कि ऐसा इश्क हो, ऐसी गिरियाजारी हो कि आप कोई भी नाम लें। और ये नाम, ये आशिकी कैसे आती है? जब आपके पास अलग अलग नामों का ख़जाना हो, तस्बीहात का। जैसा आपका मूड ऐसे आपके मुंह पे नाम। अभी इश्क का मूड हुआ है, हम इश्क की तस्बीह निकालेंगे। नूरे इश्क, नारे इश्क, सोज़े इश्क, साज़े इश्क। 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 नूरे इश्क, सोज़े इश्क, सोज़े इश्क, साज़े इश्क। नूरे इश्क, नारे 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 इश्क, सोज़े इश्क, साज़े इश्क। ये जो शायरी पढ़ी मैंने, ये रूमी की शायरी है। आपको पता है ना, मौलाना ने फरमाया कि मौलाना रूम की किताबें पढ़ो। हमने नहीं पढ़ी, हमने फरमान पढ़ा। क्यों मौलाना ने कहा मौलाना रूम की किताबें पढ़ो? क्योंकि इश्क पैदा होगा। ये जो आपने सुना, आपको मज़ा आया, ये मौलाना रूम ने फरमाया है। क्योंकि जब उन्होंने इश्क को पाया जुलेखा और यूसुफ की कहानी में, तो उन्होंने ये लिखा। तो ये मिसाल थी। फिर अगर हमारे अंदर, हमारे लाइफ में मुश्किलात हैं, हम तकलीफ़ में हैं और हमारा दिल तकलीफ़ में है, तो हम मुश्किल आसान की तस्बीह करके इसको पुकारेंगे।
مشکل آسان یا علی مدد رسان یا علی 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 مشکل آسان یا علی مدد رسان یا علی. یہ نمونہ ہے، ہم اس پہ اور محنت کرتے رہیں گے، گریہ وزاری کی، تسبیحات کی. چونکہ آج ہمارے گروپ میں کچھ نئے لوگ ہیں، ہمیں تسبیحات کو اور ہمارے دل کے اندر اتارنا ہے، اس کے مطلب کو سمجھنا ہے. جتنا جتنا ہم زیادہ سمجھیں گے علم الیقین کے لیول پر، ہمارے اندر ہمارے جذبات میں بدلاؤ آئے گا، پھر ہمارے دل سے گریہ وزاری ہوگی. جب ہم مل کے کرتے ہیں تو تمام روحیں شامل ہوتی ہیں، اکیلے کی بس کی بات نہیں، ہم تمام مل کے کرتے ہیں. تو آج جب ہم گروپ میں بیٹھے ہیں تو ہمیں اور جو ہے اس میں علم کے لیول پر گنجائش ہے کہ اس کو سمجھیں. جب ہم سمجھیں گے تب ہم اعلیٰ پائے کی گریہ زاری کر سکیں گے. مولا سے دعا ہے کہ مولا ہم جو علم کلاسز میں بیٹھے ہیں ہمیں توفیق، تائید، ہمت اور یاری دے کہ ہم اس علم کو اور اچھی طرح سے سمجھ سکیں، علم الیقین کے اندر جو سیڑھیاں ہیں اس کو پار کر سکیں اور پھر عین الیقین کے مقام پر پہنچیں، حق الیقین کے مقام پر پہنچے. یا مولا جیسے زلیخا نے یوسف سے عشق کیا مولا، ایسا عشق تو ہمیں بھی عنایت کر مولا. بی بی فاطمہ کی لو اسٹوری ہم نے سنی مولا، وہ ہماری بھی لو اسٹوری بنا دے مولا. یا مولا یہ تمام بہنیں جو موجود ہیں مولا، ان کی ہر مشکل کو آسان کرنا. یا مولا ان کی راہ کی ہر مشکل کو تو آسان کرنا مولا. یہ علم کے نام میں آگے بڑھیں. یا مولا یہ عشق و محبت میں آگے بڑھیں، گریہ وزاری میں آگے بڑھیں مولا. یا مولا ان کی فیملی کی ہر مشکل کو آسان کرنا. یا مولا ان کے راستے کی، علم کے راستے میں جو مشکلات ہیں مولا ان کو آسان کرنا. علم کے دل کے اندر نرمی، گریہ وزاری دینا مولا. یا مولا یہ اپنی تمام بہنوں کو اپنے ساتھ لے کر آگے بڑھے مولا. یا مولا بس تو رحم کرنا اور راضی رہنا. یا مولا چند دعائیں اس بہن کے لیے بھی کریں گے جس نے اپنے گھر پر کلاس کی ہے مولا. یا مولا اس کی ہر مشکل کو آسان کرنا مولا. ہر بہن کے اندر تو یہ ہمت دینا مولا کہ اپنے گھر کے اندر علم کی کلاسز کرے مولا. یا مولا اس گھر کے ان پانی کے بھنڈار میں تو خوب برکت دینا. تمام بہنوں کی ہر مشکل، بیماری، بلافت کو دور کرنا، نیک امیدوں کو پورا کرنا. یا امام الزمان، یا مولانا انت قوتی وانت سندی ولیک اتکالی، یا حاضر یا موجود یا شاہ کریم حسینی، انت الامام الحق المبین، علی اللہم لک سجودی و طاعتی. شکریہ.